भारत की जानिब से एक और जहरीली चाल आबी दहशतगर्दी की तैयारी कर ली गई है। बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान आबी तनाज़ात का मामला। ज़राए वज़ारत आबी वसाइल का कहना है कि आज एक में दोनों ममालिक के दरमियान सालसी अदालत में केस लगेगा। इंडिया की तरफ से पाकिस्तान को नोटिस सर्व कर दिया गया है। भारत ने पाकिस्तान को नोटिस सर्व किया है ऑन इंडस वाटर ट्रीटी। और अब एक ब्रेकिंग न्यूज, भारत ने सिंधु जल संधि में बदलाव की मांग रखी है। भारत सरकार ने इस संबंध में पाकिस्तान को बकायदा एक नोटिस अब भेज दिया है। कल से आप एग्री करते हैं कि इंडस वाटर ट्रीटी जो है वो खत्म नहीं हुआ। नहीं, वो तो हमारी कितनी जंगें हुई हैं हिंदुस्तान के साथ, इंडस ट्रीटी तो कभी खत्म नहीं हुई है, ना हो सकती। वो तो एकदम कैसेस बहलाई, यानी कि कॉज फॉर वॉर हो जाएगा। और उसमें वर्ल्ड बैंक शामिल था, उसमें ये सारी एकदम से, ये इंडिया ने कभी इस किस्म का यानी कि बराह रास्त थ्रेट, वैसे बातें होती रहती है। आज हम रो रहे हैं कि जी पानी रोक लेता है भारत या ज्यादा हमें फ्लड कर देता है। वर्चुअली अकॉर्डिंग टू टेक्निकल एक्सपर्ट्स, भारत जो इस पोजीशन में होगा कि वो चाहे तो हमें इतना पानी भेज दे कि हम सैलाब में डूब जाएं, और चाहे कोई इतना पानी रोक ले कि हम कतरे कतरे को तरस। बात करेंगे इंडस वाटर ट्रीटी की। अगर इंडिया ये ट्रीटी कैंसिल कर देता है तो चंद ही मिनटों के अंदर पाकिस्तान का खेल खत्म। एटम बॉम्ब की और एटमी धमाकों की धमकियां देने वाले पाकिस्तान को शायद ये खबर नहीं कि पाकिस्तान के सारे दरिया इंडिया की तरफ से आते हैं। और आज इंडिया इस बात का दावा कर रहा है कि इंडस वाटर ट्रीटी जो है इंडिया के हक में नहीं है। 80% पानी मिल रहा है जी पाकिस्तान को, और वो पानी पाकिस्तान जाया कर देता है। अगर इंडस वाटर ट्रीटी खत्म हो जाती है तो क्या मुस्तकबिल होगा पाकिस्तान का? ये पानी के मसाइल कोई ऐसे मसाइल हैं जिसे आप समझ नहीं सकते। ये कोई काला जादू है, ये कोई अजीबोगरीब चीज है। एक पहलू तो ये है, हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ YouTube पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। बियास, रवि, ये 3 नदियों का पानी, उसमें जो हिंदुस्तान के हक का पानी है, ये मेरे किसान भाइयों के हक का पानी है। वो पानी आपके खेत में नहीं आ रहा, पाकिस्तान के माध्यम से समुद्र में बह जाता है। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। इंडिया की तरफ से पाकिस्तान को नोटिस सर्व कर दिया गया है। भारत ने पाकिस्तान को नोटिस सर्व किया है ऑन इंडस वाटर ट्रीटी, और इंडिया की तरफ से पाकिस्तान को ये नोटिस 30 अगस्त को भेजा गया, और अब ये सामने आ रहा है। और वो सारा नोटिस मैं आपको बताऊंगी कि उसके अंदर इंडिया की तरफ से क्या लिखा गया है और क्या कहा गया है। लेकिन इसका क्रक्स ये है कि भारत ने पाकिस्तान से ये कहा है, डिमांड की है भारत ने पाकिस्तान से कि इंडस वाटर ट्रीटी को अमेंड किया जाए। 6 डेकेड ओल्ड इंडस वाटर ट्रीटी को अमेंड करने के लिए भारत ने पाकिस्तान को नोटिस अरसाल कर दिया है। अब ये इंडस वाटर ट्रीटी पर हम पहले काफ़ी प्रोग्राम कर चुके हैं, लेकिन ये एक वो खबर है जिसको टेलीविज़न चैनल्स धमाकेदार खबर कहकर चलाते हैं। ये वही खबर है, क्योंकि बहुत कुछ चलता रहा और 6 डेकेड हो गए इसको। इसमें किशनगंगा डैम, फिर जो इंडस वाटर ट्रीटी के बीच कौन सा रिवर किसके पास, किसका पानी किसके पास जाना था, और किस कंट्री ने उसको कैसे इस्तेमाल करना था, किसने डैम नहीं बनाए और किसने डैम बना लिए, और अब इसका क्या होगा। इससे पहले एक बार हम आप तक खबर पहुंचाते रहे हैं कि पाकिस्तान का डेलीगेशन इंडिया में मौजूद है, कभी दिल्ली में कहीं पर, और इंडस वाटर ट्रीटी पर वो डेलीगेशन गया और उसके ऊपर बातचीत हुई। लेकिन इसका मतलब ये हुआ कि उस बातचीत का कोई नतीजा, कोई रिजल्ट नहीं निकला। वरना अगर उसका कोई रिजल्ट निकला था तो भारत ये नोटिस ना भेजता। तो भाई नोटिस पे नोटिस पाकिस्तान को भेजे जा रहे हैं। इससे पहले ईरान की तरफ से नोटिस भेजा गया था, और वो है गैस पाइपलाइन का मंसूबा, आपने क्यों उसको कंप्लीट नहीं किया, और हम आपको ये लास्ट मंथ का नोटिस दे रहे हैं, इस ड्यूरेशन के अंदर आप कंप्लीट कीजिए गैस पाइपलाइन, वरना ये होगा, वरना हम आपको ले जाएंगे आलमी अदालत में। और अब ईरान के बाद भारत ने भी पाकिस्तान को नोटिस सर्व कर दिया। तो जो अफगानिस्तान है वो दहशतगर्दी की सूरत में नोटिस पे नोटिस सर्व करता रहता है। ये हो क्या रहा है, ये देखने की ज़रूरत है। अच्छा, दिलचस्प बात यह है, देखिए मैं आपको ये तो बताऊंगी कि इसके अंदर भारत की तरफ से क्या लिखा गया है, लेकिन इसके अंदर जो एक चीज़ उन्होंने लिखी है
وہ یہ ہے کہ impact of due to impact of persistent terrorism. یہ کیوں لکھا ہے؟ اصل میں تو یہ بات ہے دیکھنے والی کہ انہوں نے اس نوٹس میں یہ کیوں لکھا ہے اور یہ آپ کو کیا بتاتا ہے کہ یہ جو نوٹس ہے یہ کس وجہ سے ہے اور اس کے اندر کیا کیا شامل ہے. اب دیکھیں اس کے اندر یہ ہے کہ جہاں انہوں نے بہت ہی ویریس امپورٹنٹ کچھ اینگلز انکلوڈ کیے ہیں، جیسے کہ بھارت نے یہ بھی کہا کہ یہ اس لیے ضروری ہے اب فنڈامنٹل چینجز جو ہیں اس کے اندر ایک تو پاپولیشن ڈیموگرافکس، چینج ان پاپولیشن ڈیموگرافکس، انوائرمنٹل ایشوز اینڈ دی نیڈ ٹو ایکسلریٹ دی ڈیولپمنٹ آف کلین انرجی ٹو میٹ انڈیاز ایمیشن ٹارگیٹس. بڑے یہ جینون، یعنی اگر آپ یہ دیکھیے تو یہ بھارت کے بڑے جینون کنسرنز ہیں. ان کو ملا کیا ہے، حاصل کیا ہوا، قوم کو اعتماد میں لے کے بتایا جائے کہ کیا حاصل ہوا ہے. پاکستان کو ملے گا کیا؟ یہ پانی پہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں یہ تو نتیجہ آئے گا تو ہم دیکھیں گے وہ لداخ میں جگہ جگہ پہ ڈیم بنا رہے ہیں جو اصل میں ایوب خان نے معاہدہ کیا تھا تو وہ بہت کیئرفلی نہیں کیا گیا تھا. 3 مغربی دریا یعنی بیاس، راوی اور ستلج یہ تو ان کے حوالے کر دیے گئے، اور جو مشرقی دریا سندھ، چناب اور جہلم وہ پاکستان کے حصے میں، مگر اس میں کہا گیا کہ اس میں انڈیا کا کچھ حصہ ہوگا. وہ کچھ لوگ تو کہہ رہے ہیں 20%، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں اس سے کچھ کم ہے. بھائی اس میں ہمیں ملحوظ رکھنا چاہیے تھا کہ کم از کم یہ دریا جہاں ہمارے سرحدی علاقوں کو چھوتے ہیں ان کے لیے تو کچھ پانی کا مطالبہ کرتا ہے. انڈیا کا نہیں اپر اپیرین ہے، وہ سکون سے بیٹھے ہوئے ڈیم بنا کے بیٹھے. بھارت نے جو اپنے اناؤنس کیے ہیں 100 سے زیادہ پروجیکٹس ہمارے ریورس کے اوپر تینوں پہ، وہ پھر تھرو ہو جائیں گے. اور اگر آج ہم رو رہے ہیں کہ جی پانی روک لیتا ہے بھارت یا زیادہ ہمیں فلڈ کر دیتا ہے، ورچولی اکوال ٹو ٹیکنیکل ایکسپرٹس بھارت جو اس پوزیشن میں ہوگا کہ وہ چاہے تو ہمیں اتنا پانی بھیج دے کہ ہم سیلاب میں ڈوب جائیں، اور چاہے کوئی اتنا پانی روک لے کہ ہم قطرے قطرے کو ترس جائیں. کہ اگر یہ پانی پہ انڈیا ہمیں بلیک میل کرنے کی کوشش کرے گا تو ادھر سے پانی تو زیادہ تر وہاں سے آتا ہے. یہ دریائے سندھ بھی چین سے نکلتا ہے، تبت سے، اور دریا بھی جو انڈیا کو سیراب کرتے ہیں ان میں سے بیشتر چین سے نکلتے ہیں. چین کے پاس تازہ پانی غالباً سب سے زیادہ ہے، تو ادھر سے بھی پریشر آ سکتا ہے. مگر ہمیں خود بھی تو کوئی ہاتھ پاؤں مارنے چاہیے، ہماری بھی تو کوئی ابھی پالیسی ہونی چاہیے. ایسی بات نہیں کرنی چاہیے کیونکہ جب وہ اس کی تفتیش ہوتی ہے وہ فلانا، تو سم ٹائمز وہ ہمارے جو ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹس ہوتے ہیں وہ اتنے ایکوریٹ نہیں ہوتے ہیں. میں تو پاکستان کو پہلے بھی کچھ امبیرسمنٹس ہوئی ہیں لیکن یہ نہیں کہ ہندوستان اس کو استعمال نہیں کرتا. اور انہوں نے جو لاجکس بتائے ہیں، جو ریزنس ہیں کہ جی کلین انرجی کی بات کی ہے، ڈیولپمنٹ کرنے کی ضرورت ہے، اب انوائرمنٹل ایشوز جو ہیں وہ اس کی وجہ بن رہے ہیں، اور ڈیموگرافک چینج جو ہو رہی ہے پاپولیشن کی وجہ سے، ڈیموگرافی وہ ایک وجہ بن رہی ہے. انڈیا ہیز آلسو سائٹڈ دی امپیکٹ آف پرسسٹنٹ کراس بارڈر ٹیررزم ایز ون آف دی ریزنز فار ڈیمانڈنگ دی ریویو. اے پائن اے ہے یہ اصل گل. یہ انہوں نے ان کا کہنا یہ ہے، میں نے جب یہ پڑھا میں نے کہا انڈس واٹر ٹریٹی میں اس کا کیا تعلق؟ یہ جو ایک شک بتائی گئی ہے یہ اس سے پانی کا مسئلہ اور ہے اور دہشت گردی کا مسئلہ اور ہے. گو کہ ظاہر ہے کہ ہم ہر چیز کو اس طریقے سے نہیں دیکھ سکتے، الگ الگ خانوں میں تقسیم کر کے سب کچھ مل کر بھی کچھ بنتا ہے. لیکن پھر بھی انڈس واٹر ٹریٹی جو ہے اس پہ تو بات چیت بھی ہوتی تھی نا دونوں ملکوں کے بیچ، ڈیلیگیشنز بھی آتے جاتے رہے. تو لیکن انہوں نے یہ، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، میں آپ کے لیے ایک بار اور پڑھ رہی ہوں، انڈیا ہیز آلسو سائٹڈ دی امپیکٹ آف پرسسٹنٹ کراس بارڈر ٹیررزم ایز ون آف دی ریزنز فار ڈیمانڈنگ دی ریویو. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC اور جیڈ کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.